काब तेरे लिए जन्नत मुबारक हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौंके, ये इख्तियार किसी इंसान के पास नहीं है। ये कौन खातून है जो अल्लाह पे कसमें उठा रही है, अल्लाह को पाबंद कर रही है जन्नत का? काब ने कोई ऐसी बात कही हो जिसका मकसद कोई ना निकलता हो, वो बात जन्नत में जाने के आड़े आ जाए। मेरे अपने खानदान में कहीं मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका अल्लाह पे ईमान है, आखिरत पे ईमान है, अपनी जुबान से सिर्फ वो जुमला निकाले जिसमें उसको पता लगता है खैर है, वरना खामोश रहे, चुप कर जाए, फालतू बात ना करे। काब शिरिया काब तेरे लिए खुशखबरी है, काब तेरे लिए बशारत है। अल्लाह अकबर। अगली बात बड़ी प्यारी है। पास एक खातून खड़ी थी, उन्होंने जब जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान रिसालत से सुना ना, अबशिर या काब तेरे लिए खुशखबरी है, काब तेरे लिए बशारत है, तो रुक नहीं पाई। तवज्जो बर्दाश्त नहीं हुआ, फौरन का हनीअन लकल जन्नह या काब तेरे लिए जन्नत मुबारक हो। अल्लाह अकबर। काब तुझे जन्नत मुबारक हो। अल्लाह के पैगंबर ने बिशारत दी है ना, खुशखबरी दी है, तो काब तुझे जन्नत की खुशखबरी है, तुझे जन्नत मुबारक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौंके, ये इख्तियार किसी इंसान के पास नहीं है। ये इख्तियार बोलने किसी इंसान के पास नहीं है। किसी को जन्नती करार देने का, किसी को जन्नत का सर्टिफिकेट देने का किसी इंसान के पास इख्तियार नहीं। जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जिनको जन्नत की बशारत दी, अल्लाह के हुक्म से दी है, अल्लाह के फरमान से दी है, अपने हुक्म से नहीं दी। अपनी जात इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी मर्जी से किसी को हिदायत देना चाहें तो हिदायत दे सकते हैं, तो जन्नत देना। जुमला का खातून ने हनीअन लकल जन्नह या काब तुझे जन्नत मुबारक हो। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौंके, काब कौन है, ये कौन खातून है जो अल्लाह पे कसमें उठा रही है, अल्लाह को पाबंद कर रही है जन्नत का? कौन है ये? काब कहते हैं, मैंने अर्ज किया अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरी अम्मा है, मेरी माँ है। नुक्ता समझिएगा। अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं, मैं नौजवानों से कहा करता हूं, और सारे रिश्ते नाते एक तरफ हो जाते हैं, अम्मा अब्बा का जोड़ नहीं होता, इन जैसा रिश्ता नहीं मिलता। लाख आपके दोस्त आपके करीब हो, लाख आपके बहन भाई आपके लिए मुखलिस हो, लाख आपके बीवी बच्चे आपके साथ बड़ा जुड़े हुए हो, लेकिन जो एहसास जो ख्याल अम्मा अब्बा को होता है वो किसी और को हो सकता। और मैं कहा कर, ये मामला उस वक्त तक समझ नहीं आता जब तक खुद बंदा माँ बाप की जगह पे नहीं ना पहुंचता, जब तक खुद इस स्टेज पे नहीं ना आता, उस वक्त तक बात समझ नहीं आती। जब खुद माँ बनती है औरत, जब खुद बाप बनता है ना इंसान, उस वक्त पता चलता है ये रिश्ता होता क्या है। अम्मा थी ना, माँ थी ना, तो बेटे को खुशखबरी मिलते देखी तो फौरन जन्नत की खुशखबरी। कहा अल्लाह के पैगंबर ये मेरी माँ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अच्छा। कहा मा युदरीका या उम्मे काब, ए उम्मे काब तुझे क्या पता है, तूने कैसे जन्नत की बिशारत दे दी? दो बातें और यहाँ पे बात खत्म, टाइम हमारा मुकम्मल हो जाएगा। बड़ी तवज्जो से ये बात। कहा मा युदरीका या उम्मे काब, उम्मे काब तुझे क्या पता है? लअल्ला काबन काला मा ला यानी उम्मना मा ला युगनी और कमा काला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। का अम्मा हो सकता है, तवज्जो चौधरी साहब जरा मुतवज्जो होना, का अम्मा हो सकता है काब ने कोई ऐसी बात कही हो जिसका मकसद कोई ना निकलता हो। तूने जन्नत की बिशारत दे दी है, तूने जन्नत का कह दिया कि काब जन्नती है, हो सकता है काब ने कोई ऐसा जुमला कहा हो, कोई ऐसी बात कही हो जिसका मकसद कोई ना हो। समझाना मकसूद ये था वो बात जन्नत में जाने के आड़े आ जाए, उस बात की पकड़ हो जाए, उस बात की गिरफ्त हो जाए, रुक जाए, यहीं पे स्टॉप कर लें। मैं और आप सोचें, काब है कौन? सहाबी रसूल है कौन जिनके मुतालिक सर्टिफिकेट है रज़ी अल्लाहु अन्हुम, बोले वरज़ू अन, ये वो हस्तियां जिन पे अल्लाह राजी, वो अल्लाह पे राजी। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मुझे और आपको समझाने के लिए कह रहे हैं। आप ये जो इरशाद फरमा रहे हैं ये मेरे और आपके लिए नसीहत है। लअल्ला काबन काल मा ला यानी, हो सकता है काब ने कोई ऐसा जुमला कहा हो
جس کا مقصد کوئی نہ بنتا ہو، جس کا فائدہ کوئی نہ ہوتا ہو، جس کی تک نہ بنتی ہو، کہیں وہ جملہ نہ آڑے آ جائے، کہیں اس جملے کی گرفت نہ ہو جائے۔ یہاں پر رک کے میں اور آپ اپنی گفتگو پہ غور کریں، اپنے گریبانوں میں جھانکیں۔ صبح آنکھ کھلنے سے لے کے رات سونے تک ہماری جو گفتگو چلتی ہے، جو واٹس ایپ پہ چٹ چیٹ چلتی ہے، جو انسٹاگرام پہ لمبی لمبی بات چیت چلتی ہے، نوجوانوں سننا ذرا غور سے، جو بڑی بڑی لمبی تحریریں چلتی ہیں، جو ڈسکشن چلتی ہیں ہماری، جو آپس میں نجی محفلوں میں ہماری گفتگو چلتی ہے، جو خاندان کے 4 افراد بیٹھ کے آپس میں گفتگو کرتے ہیں، جو 4 یار مل کے آپس میں بات چیت کرتے ہیں، ہوتی کیا ہے؟ وہ بڑے مقصد کی گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، ہم بڑے کام کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، ہم اس کی چغلی، اس کی غیبت، اس کی بات، اس کی بات، یہاں وہاں کی فضول ترین باتیں۔ اور اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، دکھ اور افسوس کی بات، ان لغو باتوں میں، ان فضول باتوں میں ہم آپس کے تعلقات کو خراب کر جاتے ہیں۔ میں نے کئی رشتے دیکھے، میں نے کئی نہ، میرے اپنے خاندان میں کئی موجود ہے، میرے اپنے خاندان میں کئی موجود ہیں، جنہوں نے صرف اس سیاست کو بنیاد بنا کے ان لغویات کو، والذین هم عن اللغو معرضون، خطبہ جمعہ کے شروع میں نے آیت تلاوت کی، اللہ نے مومنوں کی نشانی بیان کی، وہ لغو باتوں سے اعراض کرتے ہیں، تباہ کرتے ہیں، دور ہوتے ہیں، لغویات میں نہیں پڑتے، فالتو گفتگو نہیں کرتے۔ ہم سیاسی باتوں پہ جھگڑا کر کے آپس میں ایک دوسرے سے نفرت کرنا شروع کر دیتے ہیں، ملنا ملانا چھوڑ دیتے ہیں، آنا جانا چھوڑ دیتے ہیں، ملاقات چھوڑ دیتے ہیں، اور نہیں میری اتنال نہیں بندی، کیا پیچھے وجہ کیا؟ وہ خان صاحب کا اور میں میاں صاحب کا ہوں، وہ میاں صاحب کا میں پیپل پارٹی کا ہوں، یہ وجہ بنتی ہے۔ اور تعلقات کیا پڑھا کیا اس گند میں؟ میں تو اسے گند ہی کہوں گا، جس نے آپ کا خاندان توڑ کے رکھ دیا، آپ کے خونی رشتے جس نے حرام، کیا حاصل کیا ہے اس کا؟ مقصد کیا ہے اس کا؟ انہیں جی نہیں، بس ہماری بن نہیں پاتی۔ والذین هم عن اللغو معرضون، مومن تو ان باتوں سے اعراض کرتے ہیں، وہ ان لغویات میں نہیں پڑتے۔ کہاں اللہ کابن کالا مالا، یعنی ہو سکتا ہے کعب نے کوئی ایسی بات کی ہو جس کا فائدہ کوئی نہ ہو، وہ بات آڑے نہ آ جائے، اس بات کی گرفت نہ ہو جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا اللہ پہ ایمان ہے، آخرت پہ ایمان ہے، اپنی زبان سے صرف وہ جملہ نکالے جس میں اس کو پتہ لگتا ہے خیر ہے، ورنہ خاموش رہے، چپ کر جائے، فالتو بات نہ کرے۔ ہماری ساری گفتگو ہی فالتو ہوتی، ہماری ساری باتیں ہی فالتو ہوتی۔